अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान खान का जो बाहर जाने का मसला है ना, वो बिल्कुल कंफर्म है। इसको कोई इजाज़त नहीं है। डे फर्स्ट से जैसे ही इसको हुकूमत से निकाला गया, उस वक्त में बता दिया गया था कि बाहर जाने की कोशिश नहीं करना, उसी वक्त हम तुमको गिरफ्तार कर लेंगे और गिरफ्तार करके फिर ज्यादती भी तुम्हारे साथ बहुत होनी है। यानी कि वो सलूक होना है जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ हुआ था कि जेल की रोटी होगी, और वो भी सबसे जो बची हुई रोटी होती है ना, वो जो मियाँ नवाज शरीफ के साथ हुआ था। और वो तुम्हें बर्तन दिए जाएंगे जिसमें मरीम नवाज को खाना दिया गया था, तो वो सलूक होगा तुम्हारे साथ। यानी कि आपकी चीखें निकल जानी है। तो ये बता दिया गया था। तो ये मसलसल जो था ना। अच्छा, एक और बात भी है कि जैसे ये ऑडियोज आई है ना, ऑडियोज का तो जिक्र बड़ा पुराना है, तो हम तो 1 साल से बता रहे हैं कि इस तरीके की है, लेकिन वो वाली ऑडियोज और हैं, ये ऑडियोज और हैं, ये फ्रेश ऑडियोज हैं। वो जो ऑडियोज हैं ना, वो भी इसी तरीके की हैं, फोन कॉल्स हैं और दूसरी ऑडियोज हैं, लेकिन वो इन लोगों की नहीं है, पॉलिटिकल लोगों की, या पॉलिटिकल बीच में एक आधा कोई, यानी कि इमरान खान या कुछ और लोग हैं, लेकिन जो मेन पाकिस्तान के खिलाफ जो मतलब इन्होंने प्रोग्राम बनाया हुआ था, वो उसकी है। उसके बारे में सारे सबूत हैं। इमरान खान को अब तकलीफ क्या हुई है? आज गए हैं जनाब, जाके जमानत करवाए हैं। अतर मिन्नुल्लाह साहब ने उसको जमानत दे दिया, कोई मसला नहीं है, करवाते नहीं। आहिस्ता आहिस्ता ये पीछे हटेंगे। उस शख्स की आप ये देखें कि उसके शख्स के चेहरे पे वहशत देखें, उसके उड़े हुए रंग देखें, उसकी तकलीफ देखें, उसको पता लग रहा है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। एक बात। दूसरी बात यह है कि पूरे पूरे जोर लगा के ना उसके जलसों में वो रौनक नहीं लग पा रही। उसकी वजह यह है कि आप लाख पैसे का इस्तेमाल कर लें, लेकिन अल्लाह पाक जब बंदों के दिल मोड़ देता है ना, तो बड़ी खराबी हो जाती है। फिर कुछ नहीं हो सकता, फिर मतलब रंग लग ही नहीं सकता, कुछ भी कर लो। वाहियात बातें, पुरानी बातें घसीटी जाएगा। मेरे साथ न्यूट्रल्स ने ये कर दिया, वो कर दिया। भाईजान, आप में हिम्मत है तो आप नाम लें। नाम आप लेते नहीं। मियाँ नवाज शरीफ ने एक दफ़ा लिए, टका के लिए, ठीक है, फिर उसके बाद नहीं उसको घसीटा। लोग कहते थे फिर नाम लें। जी क्यों लें? एक दफ़ा लेके बता दिया ना कि भाईजान तुम हो जिम्मेदार। एक जा रहा है, एक जो ना आ नहीं रहा, तो मामला ख़त्म हो गया ना। दूसरी बात यह है कि क्या मुतहम्मिल हो सकता है पाकिस्तान इन हालात के अंदर कि बहुत बड़े पैमाने के ऊपर आप इंसाफ का निज़ाम कायम कर लें? इस वक्त में ये जो पाकिस्तान के अंदर जितनी बदअमनी है, इसके जो इस वक्त के कुल कसूरवार है ना, वो पाकिस्तान के अंदर ये जो हम ख्याल जजेज हैं, जिन्होंने इस पूरे निज़ाम का बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है, आइन का हुलिया बिगाड़ दिया हुआ है। इनको सबसे पहले जो है ना, जब सजाएं मिलेंगी, और इनसे पहले जो करते रहे आसिफ सईद खोसा और जो दूसरे थे जस्टिस गुलजार, इन लोगों को जब सजाएं मिलेंगी ना, तब बेहतरी आएगी। मुजरिम को जब तक सजा ना मिले ना, तो किसी मुजरिम दूसरे आने वाले जुर्म करने वाले को कोई एहसास नहीं होता। वो कहता है अच्छा ठीक है, तरीकेकार ही यही है। इसलिए कि वो आसमान पे होते हैं। मतलब इन लोगों से कभी आप मिलें तो वो इंसान को समझते हैं कि शायद ये कीड़े मकोड़े हैं, और हम खुदा की वो मखलूक है कि जो बहुत बरतर है। हमने इनके बारे में फैसले करने होते हैं। अच्छा ये मर गया तो अच्छा, मर गया तो मर गया, उसको पता ही कुछ नहीं होता कि मरने की तकलीफ क्या होती है या पिछले भुगतते कैसे, पता ही कुछ नहीं होता। जज को नहीं पता होता, यानी कि ये एहसास ही उसके अंदर खत्म हुआ होता है। ये हमारे मुल्क का, अगर हम कहें, क्योंकि हम इसके रिस्पॉन्सिबल हैं, अलमी है कि उस शख्स को एहसास ही नहीं है। लंदन का जज देखे ना, साइकिल पे जाता है, छोटा सा 2 कमरे का घर है, और वो कितनी बड़ी अदालत का जज है। एक नहीं, दर्जनों जज। यानी कि उनके पास इतने नहीं है वसाइल के वो मामलात को अपने बेहतर कर सकें, लेकिन अपनी ड्यूटी पूरी करते हैं। हाँ, किसी की जरूरत है कि उनसे गैर मुतलका बात करें, नहीं करते। वो उनका मिजाज नहीं है। वो इंसाफ की बात करते हैं, साइकिल पे आते हैं, साइकिल पे जाते हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। इमरान खान साहब देखें इस वक्त में वो जो प्रोटोकॉल ले रहा है, यानी कि पाकिस्तान की तारीख के तमाम साबका जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं, उनकी सिक्योरिटी, उनके प्रोटोकॉल्स एक तरफ, और इस अकेले का एक तरफ, इसके किसी हिसाब में भी नहीं आते। सारे मिला के किसी हिसाब में नहीं आते। और वैसे बातें करेगा जनाब वो 2 क्लास हैं जी, और 1 क्लास होनी चाहिए जनाब, 2 नहीं 1 पाकिस्तान। तेरे अपने लिए क्या है? तो ये चीजें जिनसे ना बड़ी अहम है। बहरहाल ऑडियोज आने के बाद जी बड़ी तब्दीली है, और मैंने पहले भी व्लॉग किया, अभी दोबारा मैं बता रहा हूँ कि
جتنے میرے جاننے والے ہیں پی ٹی آئی کے، اب جو بات کر رہے ہیں وہ قبضہ کر کے اور حکومت الٹنے کی بات نہیں کر رہے، وہ یہ بتا رہے ہیں، یعنی ان کی فرسٹریشن کی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ ملک کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی، فوج گندی ہو گئی ہے جی، عدلیہ کی ایسی تیسی پھر گئی ہے جی، کچھ نہیں رہا اس ملک کے اندر، اور ڈار نے جو ہے نا، وہ جو ڈالر تھے نا وہ جیب سے نکالیں تو ایک دم مارکیٹ ڈاؤن ہو گئی ہے، وہ اس کے جیبوں میں ہوتے ہیں ڈالر، اور یہ جو ہے نا مصنوعی نیچے ہیں، یہ جب تک رہیں گے تو یہ نیچے کر لیں گے، یہ ان کے کام ہی ہیں، یہ پرانے جو ہے نا یہ اسی طرح کے، وہ بھائی تم کر کے دکھاؤ، اور وہ جو بلینز آف روپیز جو اس وقت کے اندر جو پیچھے بینکوں نے کمائے نہیں سمجھ میں آیا، تو وہ نکلوانے کی بھی بات کر رہا ہے، وہ نکلوا بھی لے گا، یعنی کہ ایک ٹیم کا رکن ہے نا میاں نواز شریف کی، جو اکانومی کو سنبھالتا ہے، تو یہ سب اسی طریقے سے کام ہوتے ہیں، تم میں ہے صلاحیت تو کر کے دکھاؤ، وہ صلاحیت نہیں ہے تمہارے اندر، ایک ہی صلاحیت ہے، یعنی کہ عمران خان کا جلسہ شروع ہوگا اور آخر ہوگا، مجھے سارے مل کے نا 2 منٹ، یعنی کہ پونے گھنٹے کی تقریر کرے گا، 1 گھنٹے کی تقریر کرے گا، اس میں سے 2 منٹ نکال کے دکھاؤ جب وہ دوسرے کو گالیاں نہ دے رہا ہوں، شکایتیں نہ کر رہا ہوں کہ جی میں جب بہو بنی تو ساس اچھی نہیں ملی، جب میں ساس بنی تو بہو اچھی نہیں ملی، اچھا کسی دن کہہ دے گا صدر بھی اچھا نہیں ملا، آرمی چیف بھی اچھا نہیں ملا، مجھے ملک اچھا نہیں ملا، مجھے جناب عوام اچھی نہیں ملی، مجھے یوتھی اچھے نہیں ملے، مرانڈو اچھے نہیں ملے، مجھے کچھ بھی نہیں اچھا ملا، اچھا اگر یہ اچھا مل جاتا تو میں بہت اچھا کر کے دکھا دیتا ہوں، خدا کے بندے بروں کو ہی اچھا کرنا ہوتا۔ تم نے بتایا کہ میں جناب بلین ٹریز فلامی ہے، 10 ارب درخت تم نے چائنا میں جا کے کہا کہ ہم نے لگائے ہیں، یہ ہمارا پروگرام ہے، ہم نے 5 ارب درخت لگائے، چائنا مطلب وہ گدھے ہیں کہ ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، یا ان سے پاکستان بہت دور ہے، 1 بلین کی بات یہاں کر رہے ہو، 5 بلین کی وہاں پہ باتیں کر رہے ہو، 10 بلین کی پھر اگلے اس میں بات کر رہے ہو، 10 بلین درخت، دیکھیں پلانٹ ہوتا ہے جو پودا ہوتا ہے، ٹری جو ہوتا ہے وہ درخت ہوتا ہے، جب کاشتکاری کی ہوتی ہے نا کہ 10 لاکھ درخت لگانا ہے، تو اس میں سے کہتے ہیں کہ 5 لگائیں گے تو 1 سروائیو کرے گا، ٹھیک ہے، تو 10 لاکھ درخت لگانا ہے تو 50 لاکھ پودا لگایا جاتا ہے، پھر 10 لاکھ درخت لگتا ہے، اگر اس میں تھوڑی کمی بیشی ہو جائے کہ پتہ لگے 10 کی جگہ 11 لاکھ لگ گئے تو کہتے ہیں کیا بات ہے، اچھا 10 کی جگہ 9 لاکھ رہ گئے تو کہتے ہیں یار مزہ نہیں آیا، ٹھیک ہے، مطلب کمپلیٹ بھی نہیں لگتے، اپ ڈاؤن ہو جاتی ہے، کچھ موسم کی صورتحال، کچھ جانور پڑ گئے، کچھ دیکھ ریکھ صحیح نہیں ہوئی، ساری چیزیں جو تھی نا کاؤنٹ کی جاتی، یہ کہتے ہیں 10 لاکھ ٹری، سونامی ٹری، 24 لاکھ پودے انہوں نے خریدے، اچھا 24 کروڑ پودے خریدے، آگے کیا رہ گیا، مطلب 24 خریدے تو بھائی جان آپ نے باقی کے 76 کروڑ بھی تو خریدنے تھے نا، تو پھر جا کے 1 ارب پودا بنتا، اگر آپ 10 ارب پودا خریدتے تو 1 ارب پودا لگتا، تو پھر آپ یہ مجھے مطلب کوئی بندہ چھوٹا سا حساب لگا کے کہ 10 ارب پودا کے پی کے اندر لگائیں گے کس جگہ پہ، زمین ہے اتنی، انے واہ بھونکی جاتا ہے، اور اس کا جو فالوور ہے نا اس کو کیچ کرتا رہتا ہے اور اس کے اوپر دھمالے ڈالتا رہتا ہے، اس نے بتایا پاکستان سے اتنی ارب ہزار کروڑ ہو رہی ہے، اتنی تو پوری دنیا کی جی ڈی پی نہیں ہے، اتنی تو دنیا کے اندر پیسہ نہیں ہے جتنے تو نے بتا دیا کہ پاکستان سے نکل گیا، اور اگر میں کہتا ہوں کہ نکل گیا تو پھر کیا ہی بات ہے، اس پاکستان کی تو وارے نہیں آ رہے ہونے چاہیے، اور اگر جتنی وہ جی ڈی پی بتا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سے نکل گیا تو 1 روپے کے کم از کم جو ہے نا 1 لاکھ ڈالر ہونے چاہیے، اتنی اگر کم سے کم تو یہ حساب بنتا ہے، تو یہ بڑا جو ہے نا یہ کمال کی بات ہے، عمران خان جو ہے نا ویسے بہت بڑی ایک لطیفہ ہے، اور اس کو لطیفے کے طور پر ہی لینا چاہیے، اگر اس کی باتوں پہ غور کریں تو، اور غور ہی صرف کر لیں تو پھر یا تو ہم یوتھی ہوں گے یا پھر عمرانڈو ہوں گے، کیونکہ اس کی بات کو سننا بھی ہوتا نا، کٹنگ شٹنگ آ جائیں تو وہ بندہ دیکھ لیتا ہے، ہنس لیتا ہے، اور اپنے اوپر ہی ہنستا ہے کہ یار یہ پاکستان کا ایک لیڈر ہے۔ بہت شکریہ جی۔